बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदना मुहम्मद व अला मुहम्मदिन मुबारक वसल्लम। अल्लाहुम्मा सल्लि अलैहि। उस ज़ात पाक के बाबरकत नाम से जो दिलों में जन्म लेने वाले नेक पुरखलूस और पाकीज़ा जज्बात का मालिक है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं ताहिर यूसुफ जंजू आपसे मुखातिब हूँ। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे कि रिज़्क़ बारिश की तरह कैसे बरसे और वो कौन से वज़ाइफ और ज़राए अख्तियार किए जाएँ जिनसे आपके माल दौलत में बेतहाशा इजाफ़ा हो। नाज़रीन, आज के दौर में, न सिर्फ आज के दौर में बल्कि हर दौर में हर इंसान की ये कोशिश हो रही है कि वो बहुत ज़्यादा माल दौलत कमाए। नाज़रीन, इस्लाम हमें हलाल तरीके से रिज़्क़ कमाने से मना नहीं करता, लेकिन नाज़रीन आज के दौर में हम ये भूल बैठे हैं कि जो रिज़्क़ हम कमा रहे हैं, जिसके लिए रात दिन हम ज़लील व ख़ार हो रहे हैं, वो हलाल है या हराम है। लेकिन क्योंकि आज का हमारा मौजू ये है कि रिज़्क़ हलाल तरीके से कैसे हासिल किया जाए और बारिश की तरह आप पे बरसे, उसके लिए कौन से वज़ाइफ और ज़राए अख्तियार किए जाएँ जिनसे आपके रिज़्क़ में बेतहाशा इजाफ़ा हो। नाज़रीन, अल्लाह ने रिज़्क़ को तिजारत में, सखावत में और सदका व खैरात में पोशीदा कर दिया, लेकिन नाज़रीन हम उसे तिजारत की बजाय नौकरियों में तलाश करते हैं, हम उसे सखावत की बजाय हाथ खींचने में, कंजूसी में और बुखल में तलाश करते हैं, और नाज़रीन हम उसे लोगों पे, गुरबा पे खर्च करने की बजाय अपने बैंक बैलेंस में भरते हैं और अपनी ज़ात पे ही खर्च करते हैं। नाज़रीन, मौला अली करमल्लाहु वजहू का फरमान है कि जब तुम्हें लगे कि तुम्हारे रिज़्क़ के, माल और दौलत के सब ज़रिए बंद हो गए, कोई रास्ता नज़र ना आ रहा हो, तो सदका देकर अल्लाह से तिजारत करो। और अल्लाह से तिजारत में घाटा तो नहीं है, बल्कि मेरे एक दोस्त हैं, मुजरम शरफ दौर में चकवाल की एक तहसील में वो तहसील नाज़िम रहे हैं। मलिक साहब मुझसे अक्सर कहते थे, राजा साहब नौकरी छोड़े, अल्लाह ने तिजारत में 700 गुना तक मुनाफा रखा है। और वो कहते थे मेरा ये आज़मूदा है। और सदका व खैरात में तो वो कहते हैं कि बेतहाशा बरकत है। नाज़रीन, मौला अली करमल्लाहु वजहू का एक और कौल है, आप फरमाते हैं कि जब भी खुदा से दुआ मांगो तो अक्ल नहीं मुकद्दर मांगो, क्योंकि मैंने बड़े बड़े अक्लमंदों को मुकद्दर वालों के दर पे देखा है। नाज़रीन, रिज़्क़ या मालो दौलत अगर अक्ल से हासिल किया जाता तो दुनिया के सारे बेवकूफ़ भूखे मर जाते। ये भी मौला अली करमल्लाहु वजहू का ही कौल है। नाज़रीन, अब आते हैं उन ज़राए की तरफ, उन वज़ाइफ की तरफ जो आपकी ज़िंदगी में बहार ला दें, जो आपको ज़मीन से आसमान पे पहुंचा देंगे। नाज़रीन, फिर मजबूर हूँ कि मौला अली करमल्लाहु वजहू का ही कौल कोट करूँगा। आप फरमाते हैं कि रिज़्क़ सिर्फ माल और दौलत का नाम नहीं है। रिज़्क़ अच्छी नेक बीवी, अच्छे दोस्त, मुखलिस दोस्त, नेक और फर्माबरदार औलाद और अच्छे साथियों का नाम भी रिज़्क़ है। ये भी रिज़्क़ का हिस्सा है। नाज़रीन, अल्लाह ने
رزق کو صبح کے ٹائم میں رکھ دیا، برکت رکھ دی صبح کے ٹائم میں. لیکن ناظرین آپ کہیں گے کہ بہت سارے ایسے کروڑ پتی ارب پتی لوگ ہیں اور غیر مسلم بھی ہیں جن کے رزق مال و دولت بڑھتا ہی جاتا ہے، نہ وہ صبح اٹھتے ہیں نہ وہ نماز پڑھتے ہیں. تو پھر ناظرین جیسے میں نے آگے مثال دی اپنے ایک دوست کی تجارت کے حوالے سے، اسی طرح میں اپنے ایک اور بہت ہی قریبی دوست اور بزنس پارٹنر کی مثال دوں گا. ناظرین اس کے پاس کروڑوں کی انویسٹمنٹ تھی، ہے بھی. ناظرین اب وہ کیونکہ بدل گیا ہے تو جو اس کی پہلے کی لائف تھی وہ میں بیان کروں گا. ناظرین وہ کروڑ پتی تھا، لیکن ناظرین اس کا بعض کا سارا پیسہ سرکل میں ہوتا، اس کی پیمنٹیں پھنسی ہوتی کہیں کسی ادارے میں، کسی انڈسٹریز میں. بعض کا اس کے پاس اپنے گھر کو چلانے کے لیے پیسے ادھار لینے پڑتے. تو یہ کیا ہے ناظرین؟ پیسہ مال و دولت ہونے کے باوجود آپ کے ہاتھ میں نہ ہو، یہ بے برکتی ہے ناظرین. ناظرین اس نے پھر وہی نسخہ اختیار کیا، برکت والا، صدقہ و خیرات والا، سخاوت والا اور برکت کا راستہ، اللہ کے رسول کا بتایا ہوا راستہ. تو اب ماشاءاللہ وہ بہت خوش ہیں. ناظرین اب آتے ہیں آپ کے لیے اسپیشل وظائف اور ذرائع جن سے آپ کے رزق میں بے تحاشا برکت ہو. ناظرین میری یہ ویڈیو آپ شروع سے لے کے آخر تک ضرور دیکھیے گا اور ایک صدقہ جاریہ سمجھ کے اس کو آگے شیئر کیجیے گا. میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، بیل کا آئیکن دبائیے گا تاکہ آپ کو مزید اچھی ویڈیوز ملتی رہیں. ناظرین یہ تینوں جو وظائف میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں ان پہ میرا نہ صرف پختہ ایمان ہے بلکہ میرا اپنا ان پہ تجربہ ہے. یہ میرے آزمودہ ہیں. ناظرین میں نے ان پہ پختہ یقین کر کے ان کو آزمایا ہے اور پچھلے کئی سال سے ان پہ عمل کر رہا ہوں اور اللہ کا بہت احسان ہے، بہت کرم ہے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے اور ماں باپ کی دعاؤں کی. ناظرین سب سے پہلے عبداللہ ابن مسعود بیمار ہوئے تو ان کے پاس عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے اور اشرفیوں کی 2 تھیلیاں لے کے آئے. جب واپس جانے لگے تو عبداللہ ابن مسعود نے کہا عثمان غنی رحمۃ اللہ علیہ رک جائیں، یہ آپ اشرفیوں کی تھیلیاں میرے گھر میں کیوں چھوڑ کے جا رہے ہیں؟ تو عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا آپ کی بیٹیاں ہیں اور آپ بیمار ہیں، زندگی اور موت کا کوئی بھروسہ نہیں، تو یہ آپ کی بیٹیوں کے لیے. انہوں نے کہا کہ مجھے اپنی بیٹیوں کے مستقبل کی کوئی فکر نہیں، کیونکہ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے پہ عمل کرتے ہوئے اپنی بیٹیوں کو سورۃ واقعہ یاد کرائی ہے اور وہ روزانہ اس کی تلاوت کر کے سوتی ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص روزانہ بلا ناغہ رات کو یا مغرب کے بعد رات سونے سے پہلے سورۃ واقعہ کی تلاوت کرے گا اس کو کبھی فقر و فاقہ نہیں آئے گا، اس کی رزق میں بے تحاشا برکت ہوگی. یہ نمبر 1 وظیفہ ہے. لیکن ناظرین اس کی شرائط ہے کہ آپ نے نماز 5 ٹائم جو ہے وہ فرض ہے، وہ لازمی آپ نے، اور آپ نے گناہوں سے حتی الامکان بچنا ہے. ناظرین دوسرا وظیفہ، ناظرین جب آپ گھر میں داخل ہوں تو السلام علیکم کہیں اگر گھر میں کوئی بندہ موجود ہے یا نہیں، چاہے آپ گھر میں دن میں 20 بار داخل ہوں. اس کے بعد سلام کے بعد آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود شریف کا نذرانہ پیش کریں. اس کے بعد آپ بیٹھ کے سورۃ اخلاص قل هو اللہ احد کی تلاوت کریں. اس کے بعد پھر آپ بچوں سے، اپنے گھر والوں سے، اپنے بیوی بچوں سے، ماں باپ سے ملے، کوئی بات کریں.
नाज़रीन, तीसरा वजीफ़ा सुबह फजर से पहले, तहज्जुद के बाद या फजर के बाद भी आप इसको पढ़ सकते हैं। सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम, अव्वल व आखिर दुरूद शरीफ, और ये 100 बार आपने डेली पढ़ना है। और इन तीनों वज़ाइफ में नागा नहीं करना, ये साल हर साल आपने अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लेना है इसको। और नाज़रीन, चौथा वजीफ़ा जो कि दुरूद पाक का है, आप दिन में कम अज़ कम कोशिश करें जितना हो सके दुरूद पाक पढ़ें। ये बहुत बरकत वाला वजीफ़ा है। नाज़रीन, ये थे वज़ाइफ, और ये मेरी सारी वीडियो एक बड़े खुलूस से मैंने अपने दोस्तों भाइयों की फरमाइश पे बनाई, और इसको नाज़रीन आपसे गुजारिश है कि इसको आगे शेयर करें, फॉरवर्ड करें, ताकि